अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, क्या हाल है। आज 5 जुलाई है और इतवार है। इतवार वाले दिन मैं ज़रा बाहर पार्क में जाके थोड़ी सी वॉक हमेशा करता हूँ और आपको बताता हूँ। और ये वीडियो दिखाने का मकसद ये होता है कि आप भी अपनी रूटीन लाइफ में बेशक जितने मर्जी बिजी हो, फारिग हो, एक्सरसाइज जो है ना, वो सारे डॉक्टरों का मुत्तफिका राय है कि ये जितनी आप एक्सरसाइज कहते हैं 75% बीमारियों से आपको वो दूर रखती है। तो ये वीडियो दिखाने का मकसद ये होता है, कोई शो वगैरह मारना नहीं होता। आप अपने जो है ना ये सेहत का ख्याल रखें और अपने आप को टाइम दिया करें। यही टाइम होता है जो आप अपने आप को देते हैं। बाकी टाइम बीवी बच्चों का होता है, कारोबार का होता है, सारा कुछ होता है। तो ये जो अपने आप को टाइम देना है ना, अपने आप से बातें करना कि भाई मैं कैसा हूँ, मेरी सेहत कैसी है, आप बड़ी अच्छी आपकी सोच पैदा होती है। आप यकीन करें, बल्कि कई दफ़ा मैं कोई बड़ा काम करता हूँ तो मैं अकेला वॉक पे निकल जाता हूँ, तो बड़ी जो थिंकिंग है ना, वो बहुत ज़्यादा जो है ना आती है और बड़ी पॉजिटिव थिंकिंग आती है कि यार मैं अपने अपने बच्चों के लिए, अपने पड़ोसियों के लिए, अपने मुल्क के लिए मैं क्या अच्छा काम कर सकता हूँ। कोई ना कोई आप पब्लिक का काम ज़रूर कोई ना कोई किया करें। तो आज बाहर जो मौसम है ना, हा क्या बताऊँ, ऐसा मौसम मैंने कम से कम ये जुलाई में कभी भी नहीं देखा। इतना प्यारा मौसम है। रात को बारिश हुई है, हवा चली है। तो आज आपको मैं सारे ग्राउंड का चक्कर भी लगाऊंगा और 5 जुलाई के हवाले से कि 5 जुलाई पाकिस्तान में क्यों अहम है, इसके ऊपर थोड़ी सी सियासी बात भी करेंगे और हल्की फुल्की एक्सरसाइज भी करेंगे। ये देखिए, आपको बड़ा मज़ा आएगा, यकीन करो। ये ऐसे आप एक्सरसाइज करेंगे, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो आज मेरे साथ आप चलें जी, चलते हैं, वॉक करते हैं, बाहर करते हैं वॉक। ये जी हम बाहर आ गए, ये अब घर से बाहर निकल रहा हूँ। बहुत प्यारा मौसम है यार, आज तो बहुत ही प्यारा मौसम है। ये आप आसमान पे देखें, बादल आपको नज़र आ रहे हैं ना। पाकिस्तान में जुलाई में ऐसा मौसम, सुभान अल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। तो आज मैं सुबह ही उठ गया था तकरीबन 4 बजे। तो फिर मैं तैयार श्यार होके तो मैंने नमाज़ पढ़ी है। नमाज़ पढ़ के तो मैंने कोई जो गरीबों वाला फल होता है थोड़ा सा वो खाया है, तरबूज खाया है। तो वो अच्छा होता है, सेहत के लिए भी अच्छा होता है। डॉक्टर कहते हैं हर लिहाज से तरबूज पूरी दुनिया में सस्ता भी है और इसको सेहत के हिसाब से बड़ा खाया जाता है। तो आज हम आपको बात करते हैं ज़रा पार्क में जाके। ये जो पार्क है ये मेरे घर से आधे मिनट की वॉक पे है। तो ये देखें, ये खूबसूरत पार्क है। ठीक है, आज मौसम मैंने आपको दिखा दिया कि कितना प्यारा मौसम है। दोस्तों, ये जो मैं कह रहा था ना कि आप सारा दिन काम करते हैं तो 24 घंटों में से 1 घंटा अपने लिए भी निकाला करें। आपका ये जो चिड़चिड़ापन है, गुस्सा है, आपकी सेहत के हवाले से ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को थोड़ा सा टाइम दें। ठीक है जी, ये इस वक्त आपको नज़र आ रहा है जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ ये। ठीक है, तो ये बात हुई है, मैंने आपको बताया है कि सेहत के हवाले से। अब मैं थोड़ा सा आपको सियासी हवाले से बता दूँ। पाकिस्तान में जो सियासी हालात है वो तो माशाल्लाह बड़े गर्म हुए हैं। -1, 2, 3 की, हम -1 की बातें कर रहे थे, रात को शेख ने -3 की बातें कर दी हैं। पता नहीं ये GHQ से सेहतमंद हो के आया है कोई, वही इशारे ही ना कर रहा हो। सारे लोग तो यही कह रहे हैं कि वो GHQ के इशारे कर रहे हैं। तो ये आप थोड़ा सा व्यू देखें, हमारा जो घर के पास पार्क है। हाँ जी दोस्तों, मैं ये बात कर रहा हूँ कि 5 जुलाई जो है ना, 5 जुलाई वो पाकिस्तानी तारीख़ में इसलिए बड़ा अहम है। हम तब 77 में स्टूडेंट हुआ करते थे। 77 में मैंने FA का स्टूडेंट था। तो हम कॉलेज में पढ़ते थे और हमें अचानक पता चला कि जनाब क्या हो गया। दोस्तों, आपको पता है कि भुट्टो साहब की हुकूमत थी, भुट्टो साहब ने इलेक्शन करवाए
77 والے، اور اس میں دھاندلی کا شور مچا، قومی اتحاد بنا۔ جو میری عمر کے دوست ہیں نا 60 سال سے یا اس سے اوپر، ان کو یہ ساری چیزیں یاد ہیں، انہیں پڑھنا نہیں پڑتی ہسٹری، ان کو یاد ہوتی ہے۔ تو 77 میں تحریک چلی، ادھر ذوالفقار علی بھٹو صاحب اور کوثر نیازی اور ان کے ساتھ حفیظ صاحب، یہ ان کی ٹیم تھی، اور ادھر قومی اتحاد میں مولانا مفتی محمود صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد، اور جماعت اسلامی کے پروفیسر غفور صاحب، اور تیسرے جو شخص تھے وہ کون تھے، ابھی میرے نام سے سلپ ہو گیا، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں تھوڑی دیر تک۔ تو یہ مذاکرات ہوئے، بہت دور چلے مذاکرات کے۔ تو وہ دوستوں کہتے یہ ہیں کہ 4 جولائی کو وہ مذاکرات فائنل ہو گئے، اور اس کے اوپر دستخط ہو گئے، اور طے ہو گیا کہ بھئی اتنی سیٹوں پہ الیکشن ہوگا اور یہ سارا کچھ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن 4 اور 5 جولائی کی رات کو جناب ضیاء الحق صاحب آ گئے، اور انہوں نے کہا جی السلام علیکم میرے ہم وطنوں، اور دوستوں پھر 10 سال کے لیے مارشل لاء لگ گیا۔ اب جو میں آپ کو بتاؤں، قانون اور آئین کی بات کریں تو وہ مارشل لاء کا کوئی جواز نہیں بنتا، چاہے ایوب خان کا مارشل لاء ہو، ضیاء الحق کا مارشل لاء ہو، یا پرویز مشرف کا مارشل لاء ہو۔ یہ 10 سال رہے ہیں، اور باقی جتنی ہماری سیاسی حکومتیں ہیں، کسی نے بھی 2-2.5 سال سے اوپر وزیر اعظم جو ہے وہ نہیں جم کے کام کر سکا، اور اس کو ہلانا شروع کر دیا۔ اور اس طرح 17-18 جو وزیر اعظم گزرے ہیں نا، کسی نے بھی اپنی مدت پوری نہیں کی۔ تو وہ جناب مذاکرات ناکام، ضیاء الحق نے کہا جی ہو گئے، اور مارشل لاء لگا دیا گیا ہے، اور میں اسلامی نفاذ کا اعلان کروں گا۔ تو اس میں جو ہمارے قانونی، آئینی اور سیاسی لوگ ہیں وہ تو اس چیز کو بہت برا سمجھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نہیں جی ضیاء الحق نے اسلام کا نام لیا اور اسلام کے لیے کام کیا، اور یہ وہ۔ دوستو یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا وہ آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے آیا تھا کہ نہیں آیا تھا۔ تو وہ آئینی اور قانونی طریقے سے نہیں آیا تھا۔ اگر کوئی آدمی آپ کے گھر میں گھس جائے، ڈاکو آ جائے اور وہ قبضہ کر لے، اور اس گھر کو پھر بڑا رینوویٹ کرے اور ماربل لگائے اور شیشے لگائے، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بڑا اچھا آدمی ہے جس نے گھر کو سجا دی ہے، کیونکہ اس کا آنا جو ہے وہ ہی بذات خود غلط ہے۔ اس کا آنا ہی چونکہ غلط ہوتا ہے، اس لیے گھر کو جتنا مرضی ڈیکوریٹ کرے تو وہ گھر کا مالک جو ہے نا وہ نہیں بن سکتا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ضیاء الحق کے، مشرف کے دور میں بھی ایسا ہی ہوا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی انہوں نے پاکستان کو استحکام دیا، یہ وہ، لیکن دوستو جو آئین میں لکھا ہے کہ بھئی اس طریقے سے آپ آئیں، آپ ایک گھر لیتے ہیں، اس کی رجسٹری پہلے کرتے ہیں، اس کی پیمنٹ کرتے ہیں، پھر اس کے مالک بنتے ہیں، تو پھر وہ سارا کام ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک چھوٹا سا 5 جولائی کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا کہ آج یوم سیاہ کے طور پہ مختلف سیاسی جماعتیں اور مختلف لوگ منا رہے ہیں، تو لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ ضیاء الحق کے جو ماننے والے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، وہ اچھا تھا اور یہ تھا وہ برا تھا۔ تو 5 جولائی کی یہ اہمیت ہے، ٹھیک ہے۔ اب آ جائیں اپنی اہمیت پہ۔ تو دیکھیں یہ آپ کو نظر آ رہا ہے پارک بہت ہی خوبصورت ہے، اور بادل میں نے آپ کو دکھا دیے ہیں، یہ دیکھیں جولائی میں بادل بھی لگتا ہے یوم سیاہ منا رہے ہیں، آج کافی کالے بادل آئے ہوئے ہیں۔ تو یہ صورتحال تھی۔ باقی ابھی میں آپ کو یہ ایکسرسائز کا نہیں بتا سکتا کیونکہ کیمرہ میرے ہاتھ میں ہے، اور بارش والا موسم ہے، بارش آنے کو ہے۔ وہ میں نے بتا دیا ہے کہ اپنا خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور سنڈے کے سنڈے آپ میرے ساتھ اسی پارک میں وہ کر سکتے ہیں، واک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔
تو ویڈیو لمبی ہونے کا ڈر ہوتا ہے، اس لیے باقی میں نے بات کرنی ہے ذرا تیز تو کیمرے کے ساتھ کر نہیں سکتا. تو آپ کو میری طرف سے بہت پیار، محبت، سلام، اور جو میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں اسی طرح اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.